अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाडली बेटी हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का दर्द भरा वाक़िया सुनेंगे कि 6 साल की हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को जब अबू जहल ने थप्पड़ मारा तो हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके साथ क्या किया। 6 साल की हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला को अबू जहल जालिम ने थप्पड़ क्यों मारा और हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू जहल से कैसे बदला लिया। अबू जहल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हकीकी चचा था। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन की दावत देने का आगाज़ किया तो अबू जहल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जानी दुश्मन बन गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तरह तरह की तकलीफ़ें देने लगा। एक मर्तबा का वाक़िया है, हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बचपन का ज़माना था। एक मर्तबा हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा गलियों में से गुज़र रही थी और अबू जहल हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के सामने आ गया और इनकी उम्र जब 5 या 6 बरस थी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जानी दुश्मन इनके सामने आया। इसने हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के सामने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बुराई करने लगा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान मुबारक में गुस्ताखी करने लगा। जाहिर है अगर किसी भी बेटी के सामने इसके वालिद की बुराई की जाए तो इसे तकलीफ़ होती है। इसी तरह हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को हुई। इसी तरह जब हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अपने वालिद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बुराई अबू जहल के मुँह से सुनी तो हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को उसकी बातें दिल से लगी और फरमाया, तुम और तुम्हारे बूत झूठे हैं, गुमराह हैं और मेरे बाबा सच्चे हैं। मेरे बाबा अल्लाह के रसूल है। और हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की बात सुनकर अबू जहल गुस्से में आ गया, गुस्से से आग बगोला हो गया और हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के गाल मुबारक पर थप्पड़ रसीद दिया। अबू जहल के मारने की वजह से हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को बहुत ज़्यादा दर्द हुआ और इनकी आंखों में से आंसू जारी हो गए और वो रोते हुए अपने घर की तरफ दौड़ने लगी और फिर अपने घर में दाखिल हुई। इसी वक्त हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी घर पर मौजूद थे। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपनी लाडली बेटी हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को देखा तो इनकी आंखों में आंसू थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से बेहद मोहब्बत किया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, फ़ातिमा तो मेरे जिगर का टुकड़ा है, अगर फ़ातिमा को कोई तकलीफ़ होगी तो इसका दर्द मुझे भी होगा। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेटा क्या बात हो गई, तुम क्यों रो रही हो। तो हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारा माजरा बताया और फरमाया, अबू जहल ने उन्हें बहुत ज़्यादा ज़ोर का थप्पड़ मारा है। और हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ये बात कहकर रोने लगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को तकलीफ़ में देखकर बहुत ज़्यादा दुख हुआ, दर्द हुआ और अबू जहल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी तरह तरह की तकलीफ़ें दिया करता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पत्थर बरसाता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राह में कांटे बिछाया करता था, मगर अबू लहब से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी कुछ भी नहीं कहते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे उफ़ भी नहीं करते और हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब्र करते, सब्र के दामन को थाम लेते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी गुस्ताखी को बर्दाश्त कर देते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ भी नहीं कहते। मगर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाडली बेटी हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को दर्द हुआ तो उनके दर्द को देखकर हुज़ूर
اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو جلال آ گیا، اور پھر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کہا، بیٹی فاطمہ ابو سفیان کے گھر چلی جا اور اسے سارا واقعہ، سارا ماجرا جو تمہارے ساتھ ہوا ہے اسے بتا دو۔ ابو سفیان بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جانی دشمن تھا، مگر حق پرست تھا، انصاف کیا کرتا تھا۔ تو وہ ابو سفیان کے گھر گئی اور اسے سارا ماجرا بتا دیا۔ ابو سفیان نے جب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی بات سنی تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو تسلی دی، اور ابو سفیان نے ابو جہل کو بلایا اور کہا، ابو جہل، ہماری دشمنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے، اور تم اتنی چھوٹی بچی پر اپنا غصہ اتارتے ہو، اتنی چھوٹی بچی پر ہاتھ اتارتے ہو، اس پر ہاتھ اٹھاتے ہو، اور تم نے اتنی چھوٹی بچی کو مارا ہے۔ تمہیں ذرا سی بھی عقل ہے؟ اس چھوٹی سی بچی کی کیا غلطی ہے؟ تم اس کے باپ کی برائی کرو گے تو وہ تمہیں جواب نہیں دے گی، اور تم جواب سے اس قدر آگ بگولا ہو گئے کہ تم نے اس قدر چھوٹی بچی پر ہاتھ اٹھایا، اسے اس قدر مارا۔ تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے ابو سفیان نے کہا، بیٹی فاطمہ، تم بھی ابو جہل کو تھپڑ مارو، تم اسے تھپڑ مارو اور تمہارا بدلہ بھی پورا ہو جائے گا۔ اس نے تمہیں تھپڑ مارا ہے، اسے تکلیف دی ہے، اور تم بھی اسے تکلیف دو۔ تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی اخلاق دیکھیے، جس کی تربیت ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہو، اس کا کردار کیا ہوگا؟ تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگی، میرے بابا نے یہ نہیں سکھایا ہے، مجھے کبھی یہ نہیں سکھایا۔ میرے بابا بدلہ نہیں لیتے، میرے بابا صبر کرتے ہیں، میرے بابا برداشت کرتے ہیں۔ میرے بابا نے مجھے صبر کرنا سکھایا ہے، معاف کرنا سکھایا ہے، اور وہ معافی کو پسند فرماتے ہیں، اسی لیے میں انہیں معاف کرتی ہوں، اور میں بدلہ نہیں لے سکتی، اسی لیے میں ان کو تھپڑ نہیں ماروں گی۔ یہ مجھ سے بڑے ہیں اور میرے بابا نے مجھے بڑوں کا احترام کرنا سکھایا ہے، اسی لیے میں ان کو تھپڑ نہیں مار سکتی۔ اور پھر ابو سفیان نے کہا، دیکھا حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا کردار، جن کی تربیت حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے، اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہو، جن کی ماں اسلام لانے والی پہلی خاتون حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہو، اس کی بیٹی کا کردار کیسا ہوگا، اس کی بیٹی کی تربیت کیسی ہوگی۔ اور پھر حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لے کر ان کے گھر آیا، تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں سے آنسو دیکھ کر بہت زیادہ تکلیف ہوئی تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں غمزدہ بیٹھے ہوئے تھے، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسکراتے ہوئے گھر میں داخل ہو رہی ہے، اور ابو سفیان حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لے کر آ رہا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بے حد خوش ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابو سفیان کے لیے دعا کرنے لگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بے حد محبت کیا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مسکراتا چہرہ دیکھ کر بے حد خوش ہوئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھایا اور اللہ کے بارگاہ میں ابو سفیان کے لیے دعا کی، اے اللہ، ابو سفیان کو جب تک موت نہ آئے، جب تک وہ حق پر نہ ہو، جب تک وہ اسلام نہ لے آئے، تو آپ صلی
اللہ علیہ وسلم کی دعا کی وجہ سے کچھ عرصے بعد ابو سفیان بھی مسلمان ہو گیا، وہ بھی ایمان لے آیا۔ ابو جہل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جانی دشمن تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو طرح طرح کی تکلیف دیا کرتا تھا، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے معاف فرماتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم معافی کو پسند فرماتے تھے۔ ایسی ہی اسلامک ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب